अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के हवाले से एक बहुत बड़ा दावा किया गया है। हफ्ते और इतवार की रात को इमरान खान को हॉस्पिटल लाया गया, वहां पर उनका चेकअप किया गया। एक लंबा प्रोसीजर था, लेकिन किसी को इस हवाले से कानो कान भी खबर ना हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज इस हवाले से अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। सुहेल खान अफरीदी की जानिब से भी इंतहाई अहम वीडियो बयान जारी किया गया है और इमरान खान की बहन अलीमा खान वादिये तेरा पहुंची हैं। वहां पर पहुंचकर उन्होंने मुतासरीन के साथ मुलाकात की है। इसके अलावा इंतहाई अहम और बड़ी खबर है आलमी उफ़क़ से। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अमन बोर्ड को, जो पीस बोर्ड डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बनाया गया था, जिसमें पाकिस्तान ने भी शमूलियत की, हमने दस्तखत की है, दुनिया के और ममालिक भी शामिल हुए, उन्होंने उस पीस बोर्ड की जो असल हकीकत है वो पूरी दुनिया के सामने खोल कर रख दी है और बता दिया है कि इसराइल यहां पर क्या चाहता है। अब पाकिस्तान समेत वो सारे के सारे ममालिक एक अच्छी खासी मुश्किल के अंदर फंस गए हैं कि अपनी आवाम को अब क्या जवाब दें। उन्होंने जो बातें की उसकी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब की हुकूमत इस वक्त खासी परेशान हो रही है कि किस तरीके से बसंत वाले दिन को मैनेज किया जाए। आखिर क्या ऐसा हुक्म जारी किया जाए कि लोग बसंत वाले दिन इमरान खान का नाम अपनी पतंगों के ऊपर ना लिखें, लोग पतंग के ऊपर कैदी नंबर 804 ना लिखे, या इमरान खान का कोई स्टिकर ना लगाए, या वहां पर मार्कर से इमरान खान ना लिखे। यह परेशानी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। इसके अलावा एक और खबर है, और खबर यह है कि लाहौर हाईकोर्ट के अंदर एक दरखास्त दायर की गई है। दरखास्त के अंदर कहा गया है कि 16 साल से जो कम उम्र बच्चे हैं उनके ऊपर बैन लगाया जाए कि वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल ना करें। अब यह क्यों कहा गया है, इसकी तफसीलात भी आपको बताता हूं। शौकत खानम हॉस्पिटल की जानब से एक अहम तरीन अलामिया जारी किया गया है, उसके ऊपर भी बात करते हैं। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले नंबर पे इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जो ऐलान किया है, जो उन्होंने बातें की हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूं। और हैरान कुन तौर पर उनकी खबर पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर भी चलाएगी, उनकी तस्वीर पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर भी चलाएगी। इमरान खान की तस्वीर आप नहीं चला सकते, इमरान खान का कोई वीडियो पैगाम भी आप नहीं चला सकते, या वैसे कोई पैगाम उनके नाम से नहीं चला सकते, लेकिन इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू की तस्वीरें पाकिस्तान के अंदर चल सकती हैं। एक ऐसा मुल्क जिसको हम रिकग्नाइज ही नहीं करते, जिसके हवाले से हमने अपने पासपोर्ट के ऊपर लिखा हुआ है कि हमारा यह पासपोर्ट इसराइल के अलावा पूरी दुनिया के लिए कारआमद है, उस वज़ीर आज़म की तस्वीरें हमारे मीडिया के ऊपर चल रही हैं, लेकिन हमारा अपना साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, उसकी तस्वीरें पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर चलाने की इजाजत नहीं। अब नेतन्याहू ने जो बातें की हैं उनको जरा गौर से सुनिए, इससे आपको अंदाजा होगा कि ये जो पीस बोर्ड बना, इस पीस बोर्ड की जो असल हकीकत और हैयत है वो क्या है, इसके ऊपर इंप्लीमेंटेशन कैसे होगी। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा कि अफवाहें चल रही हैं कि इसराइल गजा को हमास से पाक करने से पहले तमीर नौ की इजाजत देगा। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होगा। यह भी कहा कि गजा में तुर्क और कतरी फौज तैनात की जाएगी, इस हवाले से भी बातें हो रही हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा भी नहीं होगा। उन्होंने मजीद कहा कि इसराइल गजा में फलस्तीनी रियासत की क़याम की इजाजत भी नहीं देगा। 3 बातों का वाज़ेह तौर पर डिनायल आ गया। सबसे पहले नंबर पे, जब तक हमास का खात्मा नहीं होता गजा से, तब तक गजा के अंदर तमीर नौ की इजाजत नहीं दी जाएगी। गजा के अंदर तुर्क और कतरी फौज की तैनाती की इजाजत भी नहीं दी जाएगी, और गजा के अंदर किसी किस्म की फलस्तीनी रियासत के क़याम की भी इजाजत नहीं दी जाएगी। अब बाकी दुनिया को तो छोड़े, पाकिस्तान की हुकूमत के इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है। अभी तक हमारे जो वज़ारत ख़ारजा है उनकी जानिब से किसी किस्म का कोई बयान नहीं आया, हमारे किसी वज़ीर ने कोई बयान इसके ऊपर नहीं दिया। मौलाना ताहिर अशरफी साहब, जिन्होंने बाकायदा तौर पर कहा था कि यह बड़ी अच्छी चीज़ है, ये हमारे लिए एजाज़ और फ़ख्र की बात है कि हम इस बोर्ड के अंदर शमूलियत इख्तियार करने के लिए जा रहे हैं, उनकी जानिब से भी अभी तक किसी किस्म का कोई बयान नहीं आया। देखते हैं कि हुकूमत अपनी आवाम को इस हवाले से क्या जवाब देती है। आगे आ जाए जी। इमरान खान की बहन अलीमा खान आज वादिये तेरा पहुंची हैं। वहां पर पहुंचकर उन्होंने मुतासरीन के साथ मुलाकात की है, उन्होंने लोगों से बातें की हैं, लोगों से पूछा है कि आप लोगों को यहां पर किस किस्म की मुश्किलात हैं, और लोगों ने अपनी मुश्किलात के बारे में बताया भी है। अलीमा खान का इस तरीके से वहां पर जाना, जाकर लोगों से मिलना, लोगों से मुलाकात करना, यकीनी तौर पर यह लोगों के लिए हौसला अफजा बात है कि उनके पीछे कोई तो आ रहा है। चले, इमरान खान तो जेल के अंदर बंद है, इमरान खान की बहन तो वहां पर मौजूद है, और आप यकीन करें कि खैबर पख्तूनख्वा के लोगों से अगर आप जाकर पूछे, मैंने तो खुद जाती तौर पर लोगों से पूछा हुआ, वहां के लोग एक बात करते हैं, जब भी आप जाकर उनसे पूछेंगे, उनसे पूछे ना कि आपने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तीसरी मरतबा इमरान खान को वोट क्यों दिया, तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो वो बताते हैं, वो कहते हैं कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में हमारी जानें महफूज थी, हमारे ऊपर ड्रोन हमले नहीं होते थे, हमें दर बदर नहीं किया जाता था, हमारे घर बार जो है महफूज थे, हमारे बच्चे महफूज थे। इमरान खान की हुकूमत से पहले भी और इमरान खान की हुकूमत के बाद भी ना हमारे घर महफूज हैं और ना हमारी जानें महफूज हैं। ये लोग बातें करते हैं, अगर आप जाकर लोगों से बात करें। यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत तीसरी मरतबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आई। सुहेल खान अफरीदी ने कल रात को एक इंतहाई अहम वीडियो पैगाम जारी किया, तकरीबन 10 से 15 मिनट का वीडियो पैगाम था और पश्तो जुबान के अंदर था। उसमें उन्होंने इंतहाई अहम बातें की। उन्होंने वाज़ह तौर पर कहा कि मैं एतवार वाले दिन 2 बजे
खैबर में बसने वाली इकवाम का जिरगा जमरूद फुटबॉल स्टेडियम के अंदर बुला रहा हूं। जिरगे में पूछा जाएगा कि आप अपनी मर्जी से बेदखल हुए हैं या जबरदस्ती आपको घर छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हम दुनिया को दिखाएंगे कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है। उन्होंने अपनी कौम से अपील की, जो खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं जिनको जो नकल मकानी कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि अगर इस बार हम खड़े ना हुए तो सारी जिंदगी जनाजे उठाते रहेंगे। यह सुहेल खान अफरीदी ने कहा। मजीद कहा कि पहले मेरे बतौर वज़ीर आला इंतखाब में रोड़े अटकाने की कोशिश की गई, फिर मंशियात और स्मगलिंग के झूठे इल्जामात लगाने की कोशिश की गई, फिर दहशत गर्दों से जोड़ने की कोशिश की गई, और इसके बाद मेरे आबाई इलाके के अवाम को जबरदस्ती इनखला पर मजबूर किया गया ताकि मुझे सियासी तौर पर नुकसान पहुंचाया जा सके। यह भी कहा कि 9 मई के किसी केस में मेरा नाम नहीं है, लेकिन अब जब बाकी सारे वार खाली गए हैं तो 9 मई के केसेस में भी मेरा नाम डलवाने की कोशिश की जा रही। उन्होंने कहा कि पूरी कौम को यह बात पता है कि जिसने सीसीटीवी फुटेज चराई उसी ने 9 मई करवाया, लिहाजा मेरे या तहरीक इंसाफ के खिलाफ इतनी मेहनत और साजिश करने की बजाय इन लोगों को पाकिस्तानी कौम के असल नुमाइंदे इमरान खान के साथ बैठकर बात कर लेनी चाहिए ताकि उनके अपने पैदा करदा बहरानों और मसाइल से पाकिस्तान आगे बढ़ सके और यहां देर पा अमन हो, कि जो बहरान इन्होंने खुद पैदा किए हुए हैं उनका हल निकल सके और देर पा अमन हो, और इसके लिए इमरान खान के साथ बातचीत करनी पड़ेगी। आज भी सुहेल खान अफरीदी ने इंतहाई अहम गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि दुनिया चांद पर पहुंच गई है और हम आज भी अमन की भीख मांग रहे हैं। यह कहा कि अपनी ही रियासत पाकिस्तान से भीख मांग रहे हैं। 2018 से लेकर 2022 तक हमारे इलाके ने अमन देखा क्योंकि तब एक लीडर हुक्मरान था, उसका नाम इमरान खान था। उन्होंने कहा कि कोई भी अदारा लीडर के सर पर चलता है, एक चलते अदारे का लीडर तब्दील करके फॉर्म 47 वाला बैठा दिया जाए तो अदारा तबाह हो जाता है। मजीद कहा कि पाकिस्तान इमरान खान के दौर में बेहतरीन चल रहा था, लेकिन रजीम चेंज करके बैरूनी साजिश के जरिए चलता फिरता पाकिस्तान तबाह कर दिया गया। यह भी कहा कि हमें किसी ने काफ से कलम नहीं सिखाया। उन्होंने कहा कि मैं मानता हूं कि पख्तून दलेर हैं, हम पाकिस्तान के लिए कल भी थे और आज भी आगे होंगे। उन्होंने कहा लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप मेरे हाथ से कलम छीन कर बंदूक दे दें। उन्होंने कहा कि जब बंदूक की जरूरत होगी तो हम अपनी फौज से पहले बंदूक उठाएंगे और शाना बशाना होंगे। ये सारी की सारी बातें सुहेल खान अफरीदी ने की हैं। और जिरगे के हवाले से सुहेल खान अफरीदी ने ड्यूटी लगाई हुई है अब्दुल गनी अफरीदी की। उनके ट्विटर हैंडल के ऊपर एक अहम तरीन ट्वीट भी जारी किया गया जिसमें लिखा गया कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की खसूसी हदायत पर MPA अब्दुल गनी अफरीदी ने जमरूद फुटबॉल स्टेडियम का दौरा किया, जहां इतवार को ग्रैंड खैबर अमन जिरगा मुनक्कद होगा। इंतजामात का तफसीली जायजा लिया गया और मुतल्लका हकाम को मजीद बेहतर, मौसर और तेज करने की हदायत जारी की गई। अब ये जो जिरगा है ये इंतहाई अहम जिरगा होगा जिसमें सुहेल खान अफरीदी ने अब बेसिकली ये अब बयानिया की जंग आ गई है ना। सुहेल खान अफरीदी कह रहे हैं कि मेरी कौम को, मेरे लोगों को, वादिया तेरा के लोगों को जबरदस्ती वहां से इनखला करने पर मजबूर किया गया, और हुकूमत कहती है कि नहीं भाई हमारा इसमें किसी किस्म का कोई तल्लक नहीं है, ये लोग खुद अपनी मदद आपके तहत नकल मकानी वहां से कर रहे हैं। अब सुहेल खान अफरीदी ने इस जिरगे के अंदर लोगों के सामने जाकर पूछना है कि आया आप लोग खुद नकल मकानी कर रहे हैं या आपको मजबूर किया गया। क्योंकि आपको याद होगा जब सुहेल खान अफरीदी वादिया तेरा गए थे तो वहां पर नादरा का अमला भी था जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कर रहा था, और आपको होता है कि नादरा वफा के अंदर आता है, ये सूबाई हुकूमत के अंदर नहीं आता। तो देखते हैं कि इतवार वाले दिन इस जिरगे के अंदर क्या बातें होती हैं और क्या लाहे अमल सामने आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक MNA है शाहद खटक, उन्होंने बाकायदा तौर पर एक वजाहत मांगी है, और वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पार्लियामानी लीडर भी हैं नेशनल असेंबली के अंदर। उन्होंने कहा कि DGISPR तारक फजल चौधरी और ख्वाजा आसफ ने जो क्लेम किए थे कि ऑपरेशन हम कर रहे हैं, तो ये तीनों वजाहत दें कि क्या अब भी ऑपरेशन हो रहे हैं या नहीं हो रहे। ये शाहद खटक ने बात की है। अब आगे आ जाए जी। इमरान खान के हवाले से एक बहुत बड़ा दावा किया गया है कि उनको पिम्स हॉस्पिटल लाया गया हफ्ता और इतवार की दरमियानी रात। इस हवाले से जो सबसे पहले खबर दी थी वो नौजवान साफी हैं असदुल्ला खान, सीनियर साफी हैं, उन्होंने खबर दी थी। उन्होंने इस हवाले से मजीद गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कि इमरान खान की आंख का जो इलाज है वो डॉक्टर आरफ कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज दोपहर को मेरा उनके साथ राब्ता कायम हुआ, फोन पर 2 मिनट बात हुई। मुझे मालूम हुआ कि उनके डिपार्टमेंट में इस हवाले से काफी ज्यादा तशवीश पाई जा रही है कि यह खबर बाहर कैसे निकली। उन्होंने कहा कि इस पर हॉस्पिटल के अंदर इंक्वायरी भी हो रही है। उन्होंने कहा कि मैंने 4 सवालात लिख कर भेजे। पहला सवाल यह पूछा कि इमरान खान को जो आंख के हवाले से जो तशवीश है वो किस कदर सीरियस है, जो CRVO नामी तशखीस हुई है बीमारी की वो किस कदर सीरियस है। दूसरा सवाल कि क्या उनका इलाज शुरू हो गया या नहीं हो गया। तीसरा सवाल कि क्या इमरान खान का इलाज जेल में हो रहा है। और चौथा सवाल कि क्या यह दुरुस्त है कि इमरान खान को इलाज और इंजेक्शन के लिए 24 जनवरी की रात को पिम्स लाया गया। तो असदुल्ला खान कहते हैं कि उन्होंने मेरे सवालात पढ़ लिए हैं लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। उन्होंने कहा कि इसमें एक बात अहम है कि उन्होंने मेरी खबर की तरदीद नहीं की, और उन्होंने कहा कि उनके लिए बहुत आसान था कि वो तरदीद कर देते और ये कह देते कि ये खबर गलत है। उन्होंने कहा कि उन्होंने फोन के ऊपर भी तरदीद नहीं की और तहरीरी सवालात पढ़कर भी उन्होंने इस खबर की तरदीद नहीं की। अब डॉन न्यूज के एक रिपोर्टर हैं अकरम जुनेदी, उन्होंने एक खबर दी है कि इमरान खान को पिम्स हॉस्पिटल ऑपरेशन थिएटर के अंदर लाया गया प्रोसीजर के लिए, और हफ्ता और इतवार की दरमियानी शब सख्त सिक्योरिटी के अंदर यह एक लंबा प्रोसीजर था, इसको मुकम्मल किया गया, इमरान खान को लाया गया।
اب اندازہ لگائیں کہ تحریک انصاف کو عمران خان کی فیملی کو کانوں کان بھی اس کی خبر نہیں ہے. اس حوالے سے آج پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ عین پاکستان کی قیادت نے ایک مشترکہ پریس کانفرنس کی ہے, جس میں بیرسٹر گور علی خان نے کہا کہ عمران خان کو ہسپتال لانے کی ضرورت کیوں پیش آئی. انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ملاقات کی اجازت کیوں نہیں دے رہے, اس سے تشویش بڑھ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان کی ملاقات کروائی جائے اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے ہمیں تفصیل دی جائے. اب عمران خان آئے ہیں یا نہیں آئے, اس حوالے سے جو ایکچوئل خبر ہے وہ عمران خان خود بتا سکتے ہیں. جب کبھی بھی کسی کی ان کے ساتھ ملاقات ہو تو عمران خان بتائیں گے کہ آیا ان کو ہاسپٹل لے کر جایا گیا تھا یا نہیں جایا گیا تھا, یا ان کا جیل کے اندر ہی علاج ہو رہا تھا. یہ ابھی تو باہر خبریں ہیں, لیکن اصل خبر اس دن پتہ چلے گی جس دن عمران خان کا اندر سے پیغام باہر آئے گا. شوکت خانم کی جانب سے ایک اہم ترین پیغام جاری کیا گیا ہے. جو شوکت خانم ہاسپٹل ہے ان کی انتظامیہ کی جانب سے, انہوں نے کہا کہ خبریں گردش کر رہی ہیں جن میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان کی آنکھوں کے حوالے سے ان کو ایک بیماری لاحق ہوئی ہے اور اس میں وہ مبتلا ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم درخواست کرتے ہیں کہ شوکت خانم ہسپتال کے ڈاکٹروں کو ان کی جو ٹیم ہے ان کو فوری طور پر عمران خان تک رسائی دی جائے اور ان کے علاج میں شامل ہونے کی اجازت بھی دی جائے. یہ وہی ہاسپٹل ہے جس کو عمران خان نے پاکستان کے اندر بنایا اور ان حالات کے اندر بنایا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ ہاسپٹل پاکستان کے اندر بن سکتا ہے. حامد میر نے اس حوالے سے ایک اپیل کی ہے. انہوں نے کہا جی شوکت خانم کینسر ہاسپٹل جو کراچی ہے وہ دسمبر 2026 میں مکمل ہونے کے لیے اس کو 9 ارب روپے کی ضرورت ہے, اور میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ اس رمضان میں اپنی زکوٰۃ اور عطیات شوکت خانم کو دیں. یہ پروجیکٹ نہ صرف کراچی بلکہ آدھے پاکستان کو کور کرے گا. یہ حامد میر نے اپیل کی ہے. میں بھی اپیل کرتا ہوں, آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب بھی اپنے متعلقہ جو حلقہ احباب لوگ ہیں ان لوگوں سے اپیل کریں کہ اس رمضان میں بڑھ چڑھ کر اس کار خیر کے اندر حصہ لیں, اور آپ کا ایک ایک روپیہ جو اس ہاسپٹل کے اندر جائے گا وہ پاکستان کے غریب لوگوں کی مدد کے لیے استعمال ہوگا. وہ لوگ جو اس بیماری کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں, جن کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے کہ وہ اپنا علاج کروا سکیں, ان لوگوں کا یہاں پر مفت علاج ہوتا ہے. آگے آ جائیں جی. ایڈوکیٹ فیصل چودھری, انہوں نے ایک اور پریشانی والی بات کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو آنکھ کے ساتھ ساتھ کانوں کے حوالے سے بھی اور دانت کے حوالے سے بھی شکایات ہیں. انہوں نے کہا کہ بڑی سیریس بات ہے اور اس کو مزید التوا کے اندر نہیں رکھنا چاہیے, اور حکومت کو چاہیے کہ عمران خان کو علاج کے حوالے سے جیل کے اندر سہولیات دیں. ٹھیک ہے جی, یہ ساری کی ساری باتیں جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے ہیں. بیرسٹر گور علی خان کے حوالے سے ایک خبر آئی تھی کہ وہ اڈیالہ جیل عمران خان سے ملنے کے لیے گئے ہیں, ان کو اجازت بھی ملی لیکن انہوں نے عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں کی, یہ خبر دی گئی. لیکن بیرسٹر گور علی خان نے اس کو ڈینائی کیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ خبر بالکل غلط ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے نہ تو حکومت کی جانب سے اور نہ ہی جیل حکام کی جانب سے کل عمران خان سے ملاقات کی کوئی پیشکش کی گئی تھی. انہوں نے کہا کہ اس لیے یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ میں کسی کے ساتھ جاؤں یا میری عمران خان سے ملاقات ہو اور میں آگے سے ڈینائی کر کے جو ہے وہ واپس آ جاؤں. انہوں نے اس خبر کی تردید کر دی ہے. آگے آ جائیں جی. بسنت کے حوالے سے پنجاب حکومت کے اندر کافی زیادہ پریشانی پائی جا رہی ہے. جو بیانات آ رہے ہیں, جو خبریں آ رہی ہیں, اس حوالے سے دیکھ کر یہ لگتا ہے. حامد میر کے شو میں پاکستان تحریک انصاف کے ایک رہنما ہے, انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت کی پابندی کے باوجود لاہور کے اندر عمران خان کی تصاویر والی پتنگیں ضرور اڑیں گی اور نقدہ کوکا گانا بھی چلے گا. انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہے شفقت عوان, انہوں نے یہ اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ میں یہ بھی واضح کر دوں کہ خود میں پتنگ نہیں اڑاؤں گا, کہیں میرے اوپر کوئی مقدمہ ہی نہ بن جائے. ٹھیک ہے. اب پنجاب کی جو وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے. انہوں نے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ یا تو میں دیوار میں سر ماروں یا میں اپنا سر پھوڑ لوں. انہوں نے کہا کہ گانوں کے نوٹیفیکیشن کے اوپر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, بڑے بڑے صحافی ٹویٹ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جن گانوں کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے میں ان کے بول بھی یہاں پر نہیں بول سکتی. جنہیں شوق ہے وہ اپنی فیملی کو بٹھا کر گانے سنے, ناچے, گائیں. اچھا, میں یہاں پر ایک چیز کلیریفائی کر دوں. بہت سے گانے ایسے ہیں جو واقعی نہیں چلنے چاہیے اور پنجاب حکومت نے وہ گانے بین کر دی ہیں کہ پبلکلی ان گانوں کو نہیں سننا چاہیے. لیکن جو لوگ ٹویٹ کر رہے ہیں نا وہ گانے نہیں ہیں, وہ گانا ہے نقدہ کوکا. اب نقدہ کوکا کے اندر کون سی فحاشی ہے, نقدہ کوکا کے اندر کون سے قابل اعتراض الفاظ ہیں, وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نقدہ کوکا گانے کے اندر جو سب سے قابل اعتراض الفاظ ہے نا, جس پر بہت زیادہ مسئلہ ہے, جس سے پتہ نہیں کیا سے کیا ہو سکتا ہے, وہ الفاظ ہیں جیل اڈیالہ قیدی 804 ہوئے, اویو دگا دیندے جنن نال ڈھیر پیار ہوئے. یہ عمران خان سے منسوب 2 لائنیں ہیں اس گانے کے اندر جو بہت زیادہ پریشانی کریٹ کر رہی ہیں. نوجوان صحافی ہیں سید ذیشان عزیز, انہوں نے اس حوالے سے ٹویٹ کیا. کہتے ہیں کہ اگر بسنت کے مناظر دیکھنے کی ہمت نہیں تھی تو پھر بسنت منانے کا پنگا کیوں لیا. مزید کہا, انہوں نے کہا کہ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ خبر سننے کو ملے گی کہ عمران خان کے نام والا گانا اور تصویر والی پینٹنگ سیکورٹی صورتحال کو خراب کر سکتی, تصویر والی پتنگ سیکورٹی صورتحال کو خراب کر سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ ایک شخص بقول آپ کے ختم شدہ ہے تو پھر آپ کو اس سے خوف کیوں ہے. کہا تو یہ جاتا ہے کہ عمران خان ختم شد, عمران خان کو پتہ ہی نہیں ہے جیل کے اندر کے باہر دنیا کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے. جب عمران خان ختم شدہ ہے, جب عمران خان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے, تو پھر ڈر اور خوف کس بات کا بھائی, پھر پریشانی کس بات کی. آپ کھل کے اعلان کریں جس نے اڑانیاں پتنگ اڑائے, لگائیں عمران خان کا اسٹیکر, لکھیں اس کے اوپر قیدی نمبر 804. یہ بھی دعوے کیے جانے بڑے بڑے صحافیوں کی جانب سے کہ دیکھیں جی وہ قیدی نمبر 804 لکھنے سے یا اس پر عمران خان کی تصویر لگانے سے عمران خان کو کیا فائدہ ہوگا. نہیں ہوگا نا فائدہ, تو لگانے دیں, کہہ دیں عوام کو کہ آپ لگائیں.
آپ کم سے کم عوام کو سانس لینے کی اجازت تو دیں نا، کہ وہ حق بھی آپ نے عوام سے جو ہے وہ چھیننا ہے۔ آگے آ جائیں جی، وہ آپ کو یاد ہوگا یہ سید ذیشان عزیز نے اپنے ٹویٹ کے اندر ایک لطیفہ بھی انہوں نے لکھا۔ انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک مولوی صاحب ممبر کے اوپر بیٹھ کر یہ لطیفہ ہے، اس کو مائنڈ نہ کیجیے گا، صرف سمجھانے کے لیے۔ ایک مولوی صاحب نے کہا لوگوں کو ممبر پر بیٹھ کے کہ یہ میک اپ نہیں کرنا چاہیے، یہ میک اپ حرام ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ تو کسی نے اٹھ کر پوچھ لیا کہ مولوی صاحب میک اپ تو آپ کی بیگم صاحبہ بھی کرتی ہیں، ہمیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ حرام ہے، میک اپ تو آپ کی بیگم صاحبہ بھی کرتی ہیں۔ تو مولوی صاحب نے آگے سے کہا اس کو جچتا بھی ہے، وہ خوبصورت بھی لگتی ہے، یعنی کہ ایک کام آپ نے خود کرنا ہے تو وہ ٹھیک ہے، لیکن اگر اور کرے گا کوئی تو اس کے اوپر پابندی ہے، وہ حرام ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ پرچے کٹیں گے اور ایف آئی آر ہوگی۔ اس کی ایک مثال میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں۔ یہ ایک ہمارے سابق وزیر خزانہ ہے مفتہ اسماعیل صاحب، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی اس وقت جو مقبولیت کراچی اور پورے پاکستان میں ہے وہ حیران کن ہے۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز نے اپنی تشہیر کے لیے ہر چیز پر اپنی فوٹو لگوائی لیکن مقبولیت نہیں مل سکی، کہ اپنی تصویریں تو ہر جگہ پر لگوا لی۔ اس حوالے سے طارق متین نے بھی تنقید کرتے ہوئے انہوں نے ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ اپنی تصویر تو انہوں نے کچرے والی ٹرالی کے اوپر، محرم کی سبیل کے اوپر، راشن کے تھیلے کے اوپر، اخبار کے اوپر، ٹی وی کے اوپر، ویب سائٹ کے اوپر، ہر جگہ پر انہوں نے اپنی تصویر لگا لی، لیکن مخالف کی تصویر ان کو برداشت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سیاسی چھچورے اور چھوٹے لوگ کہ اپنی تصویریں تو ہر جگہ کے اوپر لگا لی ہیں لیکن جو مخالف کی تصویریں ہیں وہ کسی بھی جگہ کے اوپر برداشت نہیں۔ احسان رانا نے اس حوالے سے تنزن یہ بات کہی، انہوں نے کہا کہ میں نے تو اپنے محترم قائد نواز شریف اور مریم نواز کی تصویروں والی جو پتنگیں ہیں وہ لے کر رکھی ہوئی ہیں، لیکن اب تو پابندی لگ گئی ہے کہ کسی سیاسی رہنما کی تصویر والی پتنگ آپ اڑا نہیں سکتے، تو میرا تو یہ بہت بڑا نقصان ہو گیا۔ میں نے 2-3 دن پہلے آپ کے سامنے عرض کی تھی کہ دیکھیں ایک ہیلدی ماحول ہونا چاہیے، ایک انجوائے کرنا ہے نا لوگوں نے، تو انجوائے کرنے دے لوگوں کو۔ اس سے کیا ہوگا کہ فضا کے اندر ایک پتنگ اڑ رہی ہے اور اس کے اوپر محترم عزت مآب نواز شریف کی تصویر ہے، یا محترم مریم نواز صاحبہ کی تصویر ہے، یا بلاول بھٹو کی زرداری کی تصویر ہے، یا عمران خان کی تصویر ہے، یا کسی اور کی تصویر ہے، یا سہیل خان افریدی کی تصویر ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ لوگوں کو سانس لینے دینا چاہیے، لوگوں کو یہ بند نہیں کرنا چاہیے۔ اور کچھ ویڈیوز ابھی سے سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہیں، پتنگ تو خیر دور کی بات ہے، لوگوں نے عمران خان کی تصویر کوئی پر لگا کے اس کو ہوا میں اڑانا شروع کیا ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کس طریقے سے، یہ کریٹیوٹی ہے لوگوں کی کہ عمران خان کی تصویر بنا کے سائڈ پہ پر لگا دی ہیں اور اسی کو پتنگ بنا کے لوگ جو ہے وہ اڑا رہے ہیں۔ لوگوں کو آپ کتنا کو روکیں گے؟ یعنی کہ آپ نے عمران خان اگر نام آ گیا گانے کے اندر تو وہ بین، عمران خان کا نام آ گیا تو پتنگ کے اندر عمران خان کی تصویر آ گیا تو پتنگ بین، اگر مطلب اور جہاں جہاں پر عمران خان کا نام آتا ہے وہ ساری کی ساری چیزیں بین، کسی قوالی کے اندر آ گیا عمران خان کا نام وہ بین، گانے کے اندر آ گیا وہ بین، جیل میں عمران خان سے ملاقاتیں نہیں ہوتی، تو اصل ڈر اور خوف تو پھر عمران خان کا ہوا نا، اصل ڈر اور خوف تو پھر یہ ہے۔ آگے آ جائیے، ایک اور خبر ہے اور یہ خبر دی ہے جنید سلیم نے۔ وہ کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر ہوئی ہے جس میں یہ درخواست کی گئی ہے کہ 16 سال سے کم عمر بچے جو ہیں ان کے اوپر پابندی لگائی جائے کہ وہ سوشل میڈیا استعمال نہ کریں۔ ٹھیک ہے جی، مطلب 18 سال والا ووٹ نہیں ڈال سکتا، 16 سال والا سوشل میڈیا نہیں چلا سکتا، 25 سال والا صرف ووٹ ڈالے گا۔ یہ تو حالات و واقعات سمجھ سے باہر ہے، کہاں جا رہے ہیں۔ میں ایک چھوٹی سی ویڈیو آپ کے سامنے رکھتا ہوں، وہ ذرا آپ سنیں کہ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہ بھی اب کیا سوچتے ہیں، ان کے بھی حالات و واقعات کہاں پہنچے ہوئے۔ عطا تارڑ صاحب کے ساتھ ایک پولیس اہلکار جو ہے وہ ڈیوٹی کرتے تھے، وہ وفات پا گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تو عطا تارڑ صاحب جو ہے وہ اس پولیس اہلکار کے گھر گئے، ان کی فیملی سے ملے، ان کے بچوں سے ملے۔ ٹھیک ہے جی، اور اب وہ جو اس پولیس اہلکار کا چھوٹا سا بیٹا تھا نا، جو عطا تارڑ کے ساتھ آ کر جس نے ملاقات کی اور باقاعدہ طور پر ویڈیو بنی، اس بچے نے جو شرٹ پہن رکھی تھی نا، اس شرٹ کے اوپر بھی 804 لکھا ہوا تھا۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ اب جن زی بھی نہیں ہے، یہ جن الفا بھائی، یہ جن زی کے بعد والے بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے جن الفا میں ہیں۔ اب آپ ان کو کیسے روکیں گے؟ اب آپ بچوں کے اوپر یہ پابندی تو نہیں لگا سکتے بھائی آپ کی شرٹ کے اوپر 804 نہیں لکھا ہونا چاہیے۔ تو بہتر ہے کہ آپ معاملات کو کسی اور طریقے سے سوچیں۔ اور یہ مقبول جان نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا، کہتے ہیں کہ جب تک عمران خان اپنے سینے پر لکھ کر لگا نہیں لیتا کہ آئی لو یو پاکستان آرمی، آئی لو یو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، تب تک ان کی پاکستان میں عزت بحال نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سٹینڈ لے گیا ہے، اس وجہ سے دوسروں کو اپنی اوقات پتہ چل گئی ہے کہ ان کی کیا اوقات ہے۔ یہ اور یہ مقبول جان نے بات کی کہ عمران خان کی جو مقبولیت ہے اس کے ساتھ اب بہت سی چیزیں جڑی ہوئی ہیں، بہت سی چیزیں نتی ہو چکی ہیں عمران خان کے ساتھ۔ جب تک عمران خان نہیں کہیں گے تب تک بہت سے معاملات جو ہیں وہ اس طرف نہیں جائیں گے جس طرف جانے چاہیے۔ آگے آ جائیں جی، آج سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو آئی اوکاڑا سے۔ اوکاڑا کے اندر آج کسانوں نے احتجاج کیا، انہوں نے آلو رکھے اور آلو رکھ کر احتجاج کیا۔ بیسیکلی کسانوں کا اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، جو ہماری ٹریڈ ہوتی تھی افغانستان کے ساتھ، جو یہاں سے چیزیں افغانستان جاتی تھی وہ بارڈر بند ہے، وہ چیزیں وہاں پر نہیں جا رہی۔ اور جو صاحب وہاں پر تقریر کر رہے تھے انہوں نے کہا کہ اب تک تقریباً 60 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہاں سے 5% ٹرک آتے ہیں پاکستان میں اور یہاں سے 95% ٹرک جاتے ہیں، تو اس ٹریڈ کو بند کر کے نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ نقصان تو پاکستان کا ہو رہا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ حکومت اس حوالے سے آگے کیا لاہ عمل بناتی ہے۔ آگے آ جائیں جی،
آخر میں ایک اور بڑی इंपॉर्टेंट चीज आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इसराइल में एक अमेरिकी सफीर है माइक हकाबी, उन्होंने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा जी जो ट्रंप की बेटी है वो यहूदी है, उनके जो पोते पोतियां हैं वो यहूदी हैं, उनका एक दामाद है वो यहूदी है, और बहुत से ट्रंप के जो दोस्त हैं वो भी यहूदी हैं कि उनके इर्द गिर्द जो है वो यहूदी लाभी ज्यूस लोग। तो इस हवाले से जो भी इंप्लीमेंटेशन होगी, जो भी काम होगी, अब आप अंदाजा लगाएं कि ट्रंप के ऊपर असर और रसूख किसका होगा? डेफिनेटली इसराइल का। अब जो मैंने आगाज में आपको बताया, इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जो बातें की हैं, 3 बातें की हैं कि सबसे पहले नंबर पे विदाउट डीमिलिटराइजेशन गजा के अंदर तमीर नौ नहीं होगी, दूसरा तुर्की और कतर की फौजें वहां पर नहीं होगी, और तीसरा उन्होंने यह भी कहा कि किसी किस्म की फलस्तीनी रियासत का क्याम भी वहां पर नहीं होगा। अब देखते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत की इसके ऊपर क्या टीक होती है। अभी तक इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान की आवाम पाइंदाबाद।